जी आ जाएं। दरवाज़ा खटखटाने पर उसने दुपट्टा दुरुस्त करते कहा। उन तीनों को एक साथ अंदर आते देखकर वो मदहम सा मुस्कुराई थी। अरे आज मेरे भाई अपने कमरे का रास्ता भूल गए क्या जो इधर तशरीफ लाए? वो आईब्रो उचकाते बोली। फरहाद ने इफ्रा को हाथ पकड़कर बिठाया और खुद उसके बराबर में बैठा था और जावियर उसके दूसरी तरफ। फारिब को समझ नहीं आया तो वो कदमों में बैठ गया। इफ्रा हैरत से तीनों को देख रही थी। चलो फरहाद और जावी समझ में आते हैं, लेकिन फारिब उसकी संजीदगी तो इफ्रा को हैरत में मुब्तला कर रही थी। इफ्रा देखो, तुम हमारी जान हो, हमारी छोटी बहन। कोई भी भाई नहीं चाहता कि वो अपनी बहन को अपने से दूर करे, लेकिन ये कुदरत का कानून है। हर लड़की को अपने असली घर जाना होता है। हम ये नहीं कह रहे कि ये तुम्हारा घर नहीं है, ये तुम्हारा ही घर है, जब चाहना आना जाना। वैसे तो हमें पता है इंशाल्लाह तुम वहाँ हमेशा खुश रहोगी, कोई दुख तकलीफ तुम्हारे करीब नहीं आएगा, लेकिन फिर भी कभी भी कोई भी काम हो, कुछ भी हो, तुम्हारे भाई हमेशा तुम्हारे साथ हैं और रहेंगे। हैरत से मुंह खोले वो फरहाद को देख रही थी। खुलकर बात करो ना, थोड़ा मिनमिना कर बोली। भाई बताया तो था, भूल गई। बचपन से तो कहते आ रहे हमारी बहन नहीं हो। चाचू को रोड पर मिली थी, अब तुम्हारे असली माँ बाप का पता चल गया है तो वो तुमको लेने आ रहे हैं। फारिब ने आंखें मटकाते कहा। ये लो, इसी की ही चलती जुबान को मिस कर रहे थे ना। तू चुप कर बेगैरत। जाविया ने मुस्कुराहट दबाते एक लगाई। वो भी हंस दिया। इफ्रा तुम्हारे लिए एक रिश्ता आया है, लड़का हर तरह से परफेक्ट है, हमें भी बहुत पसंद है, घर में भी सबको, लेकिन तुम्हारी रजामंदी के बगैर कोई फैसला नहीं होगा। तुम जो चाहती हो वही होगा, और लेकिन ये सरप्राइज है तुम्हारे लिए कि वो लड़का कौन है। फरहाद ने आखिरी बात मुस्कुराहट दबाते बोली। है ये क्या बात हुई? ये तो कोई बात नहीं हुई, बताओ ना। वो एकदम पहले हैरान हुई, फिर बजिद हुई। इतनी हिंट दे देते हैं, तुम उसको जानती हो और वो तुम्हारा अच्छा दोस्त भी है। जावियान ने दांत दिखाते कहा। है ऐसा कौन है? बताओ ना, मुझे नहीं समझ आ रहा। अजीब अड़ गए हो। अभी शायान होते ना बता देते। वो तुम लोगों की तरह ढीठ जो नहीं है। और या तो अल्लाह ताला जानता था या ये लोग खुद, कि यहाँ उमड़ आने वाले कहकों का गला कैसे घोंटा जाता है। इफ्रा क्या था, अगर तुम अपने इस भाई की शागिर्दगी में आ जाती तो कसम से ये दिन ना देखना पड़ता तुमको। फारिब ने बदमजा होकर बराबर रखी ड्रेसिंग टेबल पर रखी चीज़ों के साथ छेड़खानी की। हाँ, और क्या हो जाता अगर तुम ठीक ना होते तो? वो भी दो बदो बोली। फरहाद और जावियार खामोश बैठे बैठे बस इफ्रा को देख रहे थे। इफ्रा देखो, लड़का बहुत अच्छा है, हम सब जानते हैं उसको, तुम भी जानती हो, इंशाल्लाह तुम्हें भी पसंद आएगा, लेकिन ये सरप्राइज रहने दो ना। जावियार ने उसको समझाते कहा। अच्छा चलो ठीक है, क्या याद करोगे? वो आंखें चढ़ाती बोली। वो तीनों उसको देखते मुस्कुराए थे। चलो फिर तुम्हारे लिए सरप्राइज ही रहा। जावियार ने उसके सर पर हाथ फेरते कहा। चुड़ैल, वहां जाकर हमें भूल तो नहीं जाओगी? फारिब ने उसका हाथ थामते कहा। नहीं, तुम जैसी खौफनाक चीजें कोई चाहकर भी नहीं भूल सकता। वो आंखों के टेले घुमाती बोली। फरहाद ने उसे गले लगाया तो जावी और फारिब भी साथ में चिपक गए। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे, हर खुशी दे, गम दुख तकलीफ तुम्हारे आसपास भी न भटके। चारों की आंखें नम हुई थीं। उसने फरहाद और जावी की तरफ देखा तो वो नम आंखों से मुस्कुराए थे। फिर जो उसने फारिब की तरफ देखा, उसकी आंखें भी नम थीं। ऐसे टेरे फाड़ फाड़ कर क्या देख रही हो? मेरी खूबसूरती से आंखें चुंधिया जाएंगी तुम्हारी। इफ्रा ने रखकर उसके बाजू पर मारा। वो अपना बाजू से हिलाता मुस्कुराया था तो बाकी सब भी उसको देखकर मुस्कुराए। अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारे शहजादे की शहजादी तो बहुत प्यारी है। फरीहा बेगम हफ्सा को देखती प्यार से बोली थी। वो सिर्फ सर झुकाए बैठी सामने बैठे फारिब के सीधा दिल में उतर रही थी। वाकई माशाल्लाह, गुड़िया जैसी है बिल्कुल। फरवा बेगम ने भी उसके सर पर हाथ फेरते कहा। आगा जान के बुलाने पर वो दोनों भी अपने अहलो अयाल के साथ अपनी मलिक प्लेस आई हुई थीं, और फारिब के निकाह और सारे हालात का कब सबको इन हुआ तो वो लोग भी उनको सराहे बगैर नहीं रह पाए। फूफो, आखिर को बीवी किसकी है? फारिब ने बालों पर हाथ फेरते कहा। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट खिली थी। फारिब भाई, ट्रीट कहाँ है? सलासा ने आईब्रो उचकाते पूछा। ओ बहन, किस बात की ट्रीट? जानकर भी अनजान बनना उस शख्स को बहुत अच्छे तरीके से आता था। ज्यादा ना अनजान बनने की जरूरत नहीं है मिस्टर फारिब, शराफत से कल चलो डिनर पर हम सबको लेकर। इफ्रा ने भी अपना हिस्सा डाला। बाकी सब भी उन लोगों को ही मुस्कुराते देख रहे थे। फरहाद और जावी भी फारिब को गहरा देखकर मुस्कुरा रहे थे। अरे फारिब, ले जाओ, बच्चियों को क्यों तंग कर रहे हो? आगा जान चाय का कप थामते बोले। हाँ फारिब, इतनी प्यारी बीवी मिल गई तुम्हें, अब ट्रीट तो बनती है। मोहमिल भी मधम सा मुस्कुराती बोली। पहले बहुत चुप चुप रहती थी और अब वो पूरे एतमाद लहजा लिए अपनी बात जरूर करती। बस मेरी बहन ने कह दिया तो डन करो फिर। फारिब ने मोहमिल की तरफ इशारा करते कहा और एक झलक फरहाद को भी देखा था जिसकी मुस्कुराती नजरें मोहमिल पर थीं। तो हम भी तो तुम्हारी बहन नहीं है, फसादी आदमी। अब आओ तुम अपना कोई काम लेकर, करूंगी मैं भी। इफ्रा का तो सदमे से ही बुरा हाल था। हफ्सा हल्की सी मुस्कुराहट लिए बस सबको देख रही थी। हाँ सब चलेंगे, बस कि खलासा को छोड़कर।
اس کو تو ویسے بھی ڈائٹ کرنی چاہیے، حمزہ نے تیلی لگائی۔ کیوں بندر، میں کیوں ڈائٹ کروں گی؟ وہ حیرانگی سے اس کو دیکھتی بولی۔ سب بڑے ان کی نوک جھونک انجوائے کر رہے تھے۔ کترینہ کیف ہیلیم بیلون جو اڑتی جا رہی ہو؟ زاوی نے کانوں کو ہاتھ لگایا اور باقی سب نے نفی میں سر ہلایا۔ بس اپنے ہی اوپر مٹی کا تیل چھڑک کر ماچس کے ساتھ کھیلنے والی حرکت جو کی تھی حمزہ نے۔ تم نے مجھے موٹا کہا بندر؟ اب تم رکو، جو سب ٹھوس کر بیٹھے ہو نا، یہ سب مار مار کر اگلواؤں گی تم سے۔ وہ آستین چڑھاتی کھڑی ہوئی۔ دیکھو سوری نا، اگر تمہیں لگتا ہے میں نے ایسا کچھ کہنا ہے تو سوری، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ کہتا وہ فارب جو صوفے کے ہینڈل پر بیٹھا تھا اس کو کھڑا کیا اور اس کے پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا۔ فارب سامنے سے ہٹ جاؤ ورنہ فضول میں مارے جاؤ گے۔ ثلاثہ نے صاف صاف کہا۔ کیوں بی بی، میرا شہید ہونے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، ابھی ابھی شادی ہوئی ہے میری۔ پکڑو اس بندر کو اور میری طرف سے بھی 2-4 چھاپڑ لگانا۔ فارب نے اپنے پیچھے کھڑے حمزہ کو آگے کیا اور فرحات کے برابر جا کر بیٹھ گیا۔ پھر کیا تھا، ثلاثہ نے فارب پر سے نظر ہٹا کر جو حمزہ کو دیکھا وہ غائب تھا۔ سارے کہکا لگا کر ہنسے تھے اور ثلاثہ تپ کر اپنی جگہ پر واپس بیٹھ گئی۔ تم یہاں اکیلے کیوں کھڑی ہو؟ سارے چھت پر بیٹھے اور کچھ کھڑے مستا رہے تھے اور محمل ایک طرف کھڑی ہوئی تھی۔ بس ایسے ہی آپ کل یوں نہیں آئیں گے؟ محمل ہلکا سا چونکی تھی، پھر مسکراتی بولی۔ یار کل تو نہیں، اب فائنل ہونے والے ہیں تو زیادہ تر گھر پر ہی رہ کر تیاری کروں گا۔ فرحات نے ہوڈی کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالے کہا۔ ٹھیک، پھر تو آپ کی یونی ختم ہو جائے گی، آپ تو نہیں جائیں گے، میں تو اکیلی ہو جاؤں گی، محمل نے افسردگی سے کہا تھا۔ فرحات جو سامنے کی طرف پھیلتی دھند کو دیکھ رہا تھا محمل کی طرف مڑا۔ چلو اس بارے میں بھی کچھ سوچتے ہیں جس سے ہم قریب قریب رہیں اور کوئی دیوار ہمارے بیچ نہ آئے۔ وہ تھوڑا قریب ہوتا معنی خیزی سے بولا۔ جی بالکل، وہ کھلکھلاتی بولی تھی۔ بات کرتے کرتے حفصہ کی نظر محمل اور فرحات پر ٹھہر گئی۔ وہ بے خودی میں مسکرائی تھی۔ کچھ اندازہ اس کو ہوا تھا اگر فرحات بھائی واقعی محمل کو پسند کرتے ہیں اور ان دونوں کی شادی ہونی تو یہ کپل کتنا پیارا ہے نا۔ وہ دل ہی دل میں اپنے آپ سے مخاطب ہوئی۔ صاف واضح تھا محمل نے فرحات کی بات کو کوئی ہی مطلب دیا تھا۔ فرحات سر جھکا کر ہنسا۔ اچھا سنو، کل میں آؤں گا تمہارے آف ٹائم، مجھے کچھ کام بھی ہے تو واپسی پر میرے ساتھ چلنا۔ کافی دن ہو گئے ہیں، ٹھیک سے بات چیت بھی نہیں ہوئی۔ فرحات نے لہجے کو نارمل رکھنا چاہا اور آنکھیں پھیر لی، ورنہ جو وہ کل کہنے والا تھا اس کی آنکھیں اگر محمل پڑھ لیتی تو کسی اظہار کی کسر ہی نہ رہتی۔ تم جو شیریں نہ ہوئے کیا، ہم کو فرحات کر دو، تیری سانسوں سے جڑی ہے میری ہر سانس، کہہ دو نا۔ تھوڑے فاصلے پر کھڑا فارب بظاہر تو اپنی بیوی کو دیکھتا گا رہا تھا جو افرا اور ثلاثہ سے باتوں میں مصروف تھی، لیکن یہ گانا کس کے لیے گایا گیا تھا فرحات کو اچھی طرح پتہ تھا۔ خوشیوں سے بھری شام گزار کر رات کو سب اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ سکون کی دو ہی واضح صورتیں ہیں، ایک تو اور دوسری تیری آواز۔ بظاہر تو وہ لیپ ٹاپ پر بیٹھا تھا لیکن اس کا دل اور دماغ کہیں اور ہی تھا۔ وہ بڑی بڑی سی آنکھیں، کانوں میں رس کھولتی آواز اس کو کسی پل چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ کافی دنوں سے وہ الجھا ہوا تھا، فائنل ہونے والے تھے، اس کی تیاری بھی کرنی تھی، لیکن دل اور دماغ ساتھ ہی نہیں دے رہے تھے۔ بات کرنا ضروری ہو گیا ہے۔ اس کے لبوں پر تبسم بکھرا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور سویرا بیگم کو ڈھونڈتا کچن تک آیا۔ وہ جو سکندر صاحب کے لیے کافی بنا رہی تھی اس کو آتے دیکھ کر مسکرائیں۔ کچھ چاہیے میرے بیٹے کو؟ اس نے نفی میں سر ہلایا اور ان کو وہاں موجود سٹول پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور دوسرے پر خود بیٹھ گیا۔ مام، وہ مجھے ایک لڑکی پسند آئی ہے۔ کچن کے فرش کو گھورتے وہ بولا تھا۔ بچپن سے اس کی یہی عادت رہی تھی، جو بات ہوتی سیدھی سیدھی بول دیا کرتا۔ وہ پہلے تھوڑا حیران ہوئی، پھر اس کے سر پر چپت لگاتے مسکرا دی۔ اب بتاؤ بھی کون ہے وہ جو میرے شہزادے کو پسند آ گئی ہے؟ وہ سر اٹھا کر مسکرایا۔ موم، ہے ایک جس نے کسی قابل نہیں چھوڑا آپ کے بیٹے کو۔ وہ دل پر ہاتھ رکھتا شرارت سے بولا تھا۔ شکر تھا آس پاس فارب نہیں تھا ورنہ جملہ ہوتا، عشق کا بھی تم پر کوئی اثر نہ ہوا غالب، بندے تم پہلے کون سا کام کے تھے؟ لیکن وہ تھا ہی تو نہیں وہاں۔ ہاں، اتنا بھاگے یہ میرے بیٹے کو، چلو پھر کب ملوا رہے ہو؟ وہ کھل کر ہنسی اور اسی کی طرح شرارت سے بولی تھی۔ موم، کل ملیں گی؟ اس نے آنکھ مارتے پوچھا۔ بالکل، آخر پتہ تو چلے کون ہے جس نے میرے بیٹے کو نکما کر دیا۔ وہ مسکراتی کافی کی ٹرے تھامتی کچن کے دروازے کی طرف بڑھی۔ وہ کہکا لگا کر ہنسا۔ کمرے میں آتی اس نے جھٹ موبائل اٹھا کر نمبر ملایا۔ تھوڑی بیل جانے کے بعد اٹھا لیا گیا۔ السلام علیکم جی، کون؟ ایک سکون کی لہر سی دوڑی تھی۔ مقابل کی آواز سن کر وہ بیڈ سے ٹیک لگاتا آنکھیں بند کر گیا۔ جی بولے کون ہے، ورنہ میں کال کاٹنے لگی ہوں۔ ایک دم سے ہی اس کو لہجہ سخت ہوا۔ میری شیرنی، وہ اس کی نڈر سی آواز سن کر بڑبڑایا تھا۔ او بھئی جو بھی ہے، میں آپ کے برابر نہیں بیٹھی جو کان لگا کر سن لوں گی، زور سے بولیں۔ وہ کھلکھلا کر ہنسا۔ فاطمہ کو اب غصہ چڑھا تھا۔ ہنستے رہیں، میں آپ
हंसते रहे आप, मैं कॉल काट रही हूँ। अच्छा बात तो सुनो। वो एकदम ठहर की आवाज़ कुछ जानी पहचानी लगी। क्या आप मुझसे कल मिल सकती हैं? किसी की ज़िंदगी का सवाल है। जावियान ने संजीदगी से कहा। है? किसकी ज़िंदगी का सवाल है और मैं क्या मदद कर सकती हूँ? आप प्लीज़ खुलकर बात करें। वो तेज़ी से बोली। जी ये तो मैं आपको मिलकर ही बता सकता हूँ। आप ये बताएं क्या कल आ सकती हैं? जावियान ने एक दफ़ा फिर पूछा। देखिए मैं आपको जानती नहीं हूँ तो कैसे मिलने आ सकती हूँ? बात तो बिल्कुल ठीक थी। आप अपनी मामा को ला सकती हैं, ज़रूरी बात है। पहले वो थोड़ा उलझी। अच्छा आप जगह मैसेज कर दें, मैं देखती हूँ। ये कहकर उसने फ़ोन बंद किया। जावियान मुस्कुराता बालकनी की तरफ बढ़ा। जिम रूम से वापसी पर फारिब की बेख्तियार नज़र जो टेरेस पर पड़ी वो बेसाख्ता मुस्कुराया। उसकी मासूम बीवी दीवार से टेक लगाए आसमान को घूर रही थी। फारिब को एकदम एहसास हुआ वो उदास है या अपने घर वालों को याद कर रही है। शायद आज पूरे दिन भी सब ने उसकी बीवी को ऐसे घेर रखा हुआ था कि वो उससे कोई बात ही नहीं कर सका। उसके कदम हफ्सा के कमरे की जानी पड़े। बस यही तो सरप्राइज़ था। अब उन लोगों ने हाँ कर दी है। अब हम दिन तारीख लेने जाएंगे। मिसेस मलिक ने अपनी गोद में लेटे शायान के बाल सहलाते प्यार से कहा। मॉम एक ख्वाब सा लग रहा है। सब जिसको बचपन से चाहता आया हूँ वो अब मेरी होने जा रही। कितना खूबसूरत एहसास है ना। उसके लबों से मुस्कुराहट ही जुदा नहीं हो रही थी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, एहसान है कि देखो फैसला हमारे हक में हुआ। जब उसे उन लोगों की तरफ से हाँ हुई थी मिसेस मलिक के पैर तो ज़मीन में ही नहीं आ रहे थे। और शायान वो तो कई दफ़ा पूछ चुका था, मॉम उन्होंने हाँ कर दी है ना? और वो हर बार कहका लगा कर हंस देती। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उसको मेरे नसीब में लिख दिया। मॉम जब वो सामने होती है ना बाकी मंजर सारे धुंधला जाते हैं। वो इतनी सहर अंगेज़ है, उसकी आंखों में देखता हूँ तो ऐसा डूबता हूँ कि वापस आने को जी नहीं करता। लेकिन मॉम एक बात ये भी है, उसको मेरी फीलिंग्स के बारे में कुछ भी नहीं पता। उसको लगता है मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ। वो उठकर बैठ गया और जो जो उसके दिलो दिमाग में चल रहा था वो मिसेस मलिक को साफ साफ बताने लगा। हाँ तो किसने कहा था उसको गलत फहमी में मुब्तला करो? वो उसके कान पकड़ती बोली। यार मॉम बस क्या बताऊँ, मैं तो टेस्ट कर रहा था उसको कि क्या फ़र्क पड़ता है। मुझे लगा हैरत से आंखें फाड़ कर देखेगी और कुछ बोलेगी। हाँ बोली तो, लेकिन ये कि हम आपसे बहुत भारी नेक लेंगे। जिस पर मेरी आंखें उबल कर बाहर आने को थीं। कह क्या रहा था, रुख क्या दे रही थी? वो उस दिन को याद करता मुस्कुरा दिया। बेटा जी मासूम है वो बहुत, दुनिया की समझ नहीं है उसको। अब आ जाएगी ना तुम्हारे पास तो फुर्सत से समझा देना। अच्छा। वो उसके सर पर चपत लगाती खड़ी हुई और माथे पर बोसा देती अल्लाह हाफिज़ करती अपने कमरे की जानिब चल दी। इफ़रा, इफ़रा तुमसे मोहब्बत का इजहार निकाह के बाद करूँगा। जहाँ इतना इंतज़ार किया वहाँ थोड़ा और सही। वो दिल ही दिल में उससे मुखातिब होता फैसला कर चुका था और अपने निकाह तक इफ़रा को बेखबर रखना था, जो शायद मुश्किल तो था लेकिन अब शायान यही चाहता था। मामा पापा काश आप होते। फारिब के मॉम डैड में मुझे आप दोनों की झलक नजर आती है। सब यहाँ बहुत अच्छे हैं लेकिन आप दोनों। टिप टिप दो आंसू गिरे थे। वो अपनी बात मुकम्मल नहीं कर पाई थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। बेगम दरवाज़ा खोलो। फारिब की आवाज़ सुनते ही वो बेखुदी में नम आंखों से मुस्कुराई थी। पता नहीं क्या था ये शख्स, उसकी सिर्फ आवाज़ ही हफ्सा के जिस्म में ताजगी की लहर दौड़ाती। वो आंसू साफ करती आगे बढ़ी और दरवाज़ा खोला। फारिब की नज़र उसकी आंखों में उलझ गई। बड़ी बड़ी सुनहरी आंखों में हल्की सी लाली छाई हुई थी। वो मेमोराइज हुआ। तेरी आंखें भी क्या मुसीबत है। आह मैं कोई बात कहने आया था। हफ्सा सब ठीक है, बताओ मुझे। फारिब ने आगे बढ़कर उसका हाथ थामा। जी सब ठीक है। वो जबरन मुस्कुरा कर बोली। फारिब समझ तो गया था कोई बात ज़रूर है, लेकिन वो उस वक्त चाहता था उसकी ये मासूम खामोश सी रहने वाली बीवी हंसे मुस्कुराए अपने सारे गम उसको दे दे। अच्छा पाँव अब कैसा? बैठो यहाँ दिखाओ मुझे। उसने हफ्सा को सोफे पर बिठाकर उसका पाँव अपने घुटने पर रखा। हफ्सा हैरत से उसको देख रही थी। सुने? वो मनमनाई थी। जी सुनाए। वो उसके पाँव का जायजा लेता बोला। लफ्ज़ों में इतनी मोहब्बत थी कि वो शर्माई लुचाई सी सुर्ख चेहरा लेकर रह गई। पाँव तो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। और उसने चेहरा ऊपर करके हफ्सा को देखा। वो इस सुर्ख चेहरा लिए बैठी थी जिसके आगे फारिब बेबस हो जाया करता। वो बेखुदी सा होने लगा। हफ्सा ने आंखें उठाकर उसे देखा था। उसकी नज़रों की तपिश हफ्सा को पलके झुकाने पर मजबूर कर गई। नजरें मिली और आंखें झुकी। बस इतनी सी बात और हम बर्बाद। उसकी आंखें झुकाने से फारिब होश की दुनिया में लौटा और बालों पर हाथ फेरता इधर उधर देखता मुस्कुराया था। हफ्सा को उसके इस अंदाज पर अपना दिल डूबता महसूस हुआ। इस बात में कोई शक नहीं था कि उस बंदे की हर अदा ही कातिल थी। आओ घूम कर आते हैं। वो खड़ा हुआ और हाथ पकड़कर हफ्सा को भी खड़ा किया। हफ्सा ने घूमकर वॉल क्लॉक को देखा था जो रात का 1 बजा रही थी। बेफिक्र हो जानम, वैसे तो कोई कुछ नहीं कहेगा, लेकिन कहा भी तो बस तुम मेरे पीछे छुप जाना। शरारत चेहरे पर साफ नाच रही थी। हफ्सा हल्का सा मुस्कुराई।
जैकेट पहनो और उसके ऊपर शॉल लेना, और हाँ सॉक्स भी पहन कर आओ, मैं नीचे लाउंज में हूँ, हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहता वो बाहर की जानिब चल दिया। दरवाज़ा बंद होते ही वो खुलकर मुस्कुराई थी। उस शख्स के साथ पर जितना अपने रब का शुक्र अदा करती कम था। ये शख्स मोहब्बत से पहले इज्जत और एहतराम करना जानता था। अब बाहर वो पोर्च में खड़े थे। किस में चलना है, बाइक पर या कार में? फारिब ने अपनी हैवी बाइक और ब्लैक कलर की स्पोर्ट्स कार की तरफ इशारा किया। हफ्सा एक मुखलिसाना मशवरा दूंगा, बाइक पर ना जाना। इससे पहले हफ्सा कुछ बोलती, ऊपर कहीं से आवाज़ आई थी। दोनों ने सर उठाकर जो देखा, फरहाद अपने कमरे की बालकनी में खड़ा मुस्कुरा रहा था। और एक मुखलिसाना मशवरा मैं भी दूंगा, गाड़ी पर भी ना जाना, इसको दोनों ही चलानी नहीं आती। एक और आवाज़ आई थी, देखा तो दूसरी खिड़की से जावियार लटका हुआ था। हफ्सा ने उलझी हुई निगाहों से फारिब को देखा। बगैर तो जावियार, तुम तो तैयार है ना, और फरहाद बेटा तू तो देख तेरे साथ मैं करता क्या हूँ, गद्दार साला। फारिब ने मुंह पर हाथ फेर कर जैसे बदला लेने की धमकी दी थी। दफा करो बेगम, इनको हम पैदल चलते हैं। बस उसका ये कहना था। दो जिन्नाती कह के गूंजे थे। फारिब ने हफ्सा का हाथ पकड़ा और बाहर की जानिब कदम बढ़ाए, लेकिन जाते जाते दुखती रग पर हाथ रखना नहीं भूला था। इंशाल्लाह गवारे मरोगे दोनों। और दोनों ने फौरन तौबा करने को कानों को हाथ लगाया। अब चांद की रोशनी में वो और हफ्सा हाथ पकड़े वॉक करते करते बातें भी कर रहे थे। बातें क्या कर रहे थे वो बोल रहा होता, और हफ्सा या तो मुस्कुरा देती या उसके पूछे के सवाल का जवाब देती। वो थी ही कम को, लेकिन फारिब ये शख्स अगर बोलने लग जाता तो बस उसको कोई चुप नहीं करवा सकता था। लेकिन लोग उसकी बातों को एंजॉय करते, जैसे हफ्सा उसके और फरहाद के किस्सों को कर रही थी। अरे हाँ, मुझे याद आया, तुमसे पूछना था, ये बताओ कॉलेज में हो या यूनिवर्सिटी में? वैसे लगती तो कॉलेज की हो। फारिब ने उसका चेहरा देखते पूछा। जी मैं कॉलेज में हूँ। वो महज इतना ही बोली। अच्छा तो फिर कब से ज्वाइन करना है? मैं कल तुम्हारी सारी बुक्स और यूनिफॉर्म वगैरह ले आऊँगा, बल्कि तुम मेरे साथ ही चलना, और बस इस मंडे से मैं यूनी जाते हुए तुम्हें कॉलेज ड्रॉप कर दूंगा, ठीक? फारिब ने सामने की तरफ देखते बहुत ही नरम और ठहरे हुए लहजे में कहा। अगर ऐसे उसको इफरा बात करते देख लेती तो शायद आधी जिंदगी फारिब के ताने सुनने में ही गुजर जाती कि देखो इसको आराम से बात करना भी आती है। जी लेकिन, वो बोलते बोलते रुकी और अपना होंठ चबाने लगी। लेकिन क्या? फारिब ने उसकी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। मेरा तो काफ़ी लॉस हो चुका है, तो मैं कैसे कवर करूँगी? उसने फारिब की तरफ देखते मासूमियत से कहा। वो कुछ पल सोचता रहा, फिर मुस्कुराया। फील्ड क्या है तुम्हारी? कंप्यूटर साइंस। मैं कंप्यूटर और मैथ्स कर लूँगी, लेकिन असल मसला फिजिक्स का है। वो इधर उधर बने घरों को देखती बोली। मैं पढ़ा दूंगा, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, तुम टेंशन फ्री रहो। उसको टेंशन फ्री कहता वो खुद टेंशन में आ चुका था, क्योंकि वो तो कॉमर्स का स्टूडेंट था। उसका मगरिब से मशरिक, शमाल से जनूब तक फिजिक्स से दूर दूर तक कोई राब्ता ही नहीं था। लेकिन चंद ही पल में वो पुरसकून हो चुका था। पक्की होगी कोई नई खिचड़ी दिमाग में। खैर आगे बढ़ते हैं। फारिब, हफ्सा ने एकदम मनमनाकर उसको पुकारा। जी। वो मोबाइल में इफ्रा के धमकी भरे मैसेजेस पढ़ा था, जिनमें साफ साफ दर्ज था, अगर तुम मेरी आइसक्रीम लिए बगैर वापस आए तो बाहर ही रहना, और किसी खुशफहमी में मत रहना। मैं तुम्हारी बीवी को अंदर ले लूँगी, लेकिन तुम किसी सूरत घर में नहीं घुसोगे। तो समझा कि हफ्सा कुछ कहना चाह रही है। देखे तो एक दफ़ा फिर हल्की सी आवाज़ में कहा, क्या बेगम जानम, तुमको देखो तो पल में अनार की फसल को मात दे देती हो। अब बंदा जाए तो जाए कहाँ? उसने मुस्कुराहट दबाते कहा और मोबाइल जेब में डाला। हफ्सा ने किसी भी बात पे गौर किए बगैर उसके कंधे को सख्ती से पकड़ा और उसके पीछे छुपी। वहाँ देखे ना, उसने मनमना कर काला करा था, बस पल में रो देगी। फारिब के समझ में नहीं आया वो इस तरह उसके पीछे क्यों छुपी है। उसने हफ्सा की जमी हुई निगाहों की सिमत जब देखा तो खुलकर मुस्कुराया था। सामने काले रंग का भयानक सा कुत्ता गाड़ी पर चढ़कर बैठा था। रात की तारीकी में उसकी आंखें चमक रही थी। फारिब चले वापस, मैं आगे नहीं जाऊंगी। उसने फारिब के पीछे खड़े खड़े डरी हुई आवाज में कहा। कुछ नहीं होगा, देखो वो बैठा हुआ है, आओ तुम इधर। उसने हफ्सा को आगे करते उसके कंधे पर हाथ रखते समझाया था। नहीं ना, वो फारिब की तरफ देखती हल्का सा बुड़बुड़ाई थी। मैं हूं ना, आओ। और इस जुमले से हफ्सा को वो वक्त याद आया था जब फारिब ने उसको इस फार्म हाउस से निकाला। उसने ट्रांस की कैफियत में सर हिलाया। गुड, चलो फिर। फारिब ने उसको अपने हसार में लिया और आगे की तरफ कदम बढ़ाए। उस कुत्ते के बराबर से जैसे गुजरने लगे वो हल्का सा सर्दी की वजह से कपकपाया था और बस हफ्सा और फारिब के करीब हुई। फारिब देखे अब वो खड़ा हो रहा है, इधर ही आएगा। कुत्ता जो अपनी जगह से खड़ा हो चुका था उसको देखकर हफ्सा की सीटी गुम हुई। अरे कुछ नहीं होगा हफ्सा, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। तुम उसको छोड़ो, ये बताओ पढ़ने में कैसी हो? फारिब ने उसका ध्यान बटाने को सवाल पूछा। मैं, आपको पता है मैं हर क्लास में टॉप करती हूँ, वो खुशी से बोली। फारिब मुस्कुराया था उसकी सदा पर। क्या धूप छाँव सा मंजर था। पल में डरी हुई और पल में जोश में आई।
فارب کو اس کا ایک ایک انداز اپنی طرف کھینچتا تھا، وہ جو اس محبت کے نام پر ہنستا تھا، جو ایسی کسی چیز کو مانتا ہی نہیں تھا وہ خود۔ جب اسے احساس کے گھیرے میں آیا تو محسوس کر رہا تھا یہ فیلنگ جو اس کے اندر بیدار ہوئی تھی کتنی حسین تھی۔ تم تو مجھ پر گئی ہو، میں بھی بچپن سے آج تک ہر کلاس میں ٹاپ آیا ہوں، اور پتہ ہے میں پڑھتا صرف 2 مہینے پہلے ہوں۔ ہیں 2 مہینے پہلے پڑھ کر ٹاپ کر لیتے ہیں؟ کیسے؟ حفصہ کا حیرت سے منہ کھلا۔ فارب مدھم سا شرارت سے مسکرایا۔ بس دیکھ لو تمہیں کتنا ذہین شوہر ملا ہے۔ حفصہ نے اسی وقت اس کی آنکھوں کو غور سے دیکھا تھا، ان ہیزل براؤن آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی، کیا تھی وہ سمجھ نہیں پائی۔ فارب نے اس کے اس طرح دیکھنے پر آنکھ ماری اور بس حفصہ کا چہرہ سرخ ہوا۔ ایک بات پوچھنی تھی، اس کو یکدم کچھ یاد آیا۔ جی بالکل پوچھو۔ فارب پینٹ کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالتے کہا۔ وہ فرحاد بھائی کیا محمل کو پسند کرتے ہیں؟ اس بات پر فارب دل کھول کر ہنسا تھا۔ نہیں کرتے کیا؟ حفصہ کو لگا اس نے کچھ غلط پوچھ لیا ہے۔ بالکل کرتا ہے، لیکن تم یہ بتاؤ تمہیں کیسے پتا چلا؟ فارب نے مسکراہٹ دبائی تھی جبکہ اس کو ہنسی بڑی آئی تھی۔ بیچارہ فرحاد جس کو سمجھانا چاہ رہا تھا، اس کے علاوہ آہستہ آہستہ سارے خاندان کو پتہ لگ رہا تھا۔ بس مجھے لگا تھا تو اس لیے پوچھ رہی ہے، ویسے بہت پیارا کپل ہے نا؟ وہ اس کو یہ نہیں کہہ پائی کہ وہ چمک جو وہ فارب کی آنکھوں میں اپنے لیے دیکھتی ہے وہی اس کو فرحاد کی آنکھوں میں محمل کے لیے دکھی تھی۔ فرحاد محمل سے بہت محبت کرتا ہے، وہ ان لڑکیوں میں سے تھا جس کو چڑ آتی تھی ایسی جگہوں سے جہاں زیادہ لڑکیاں ہوتی، لیکن پھر میرے یار کو محبت ہوگی محمل سے، اب سالہ اس کے آس پاس رہنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ کہتے کہتے فارب مسکرایا تھا۔ ایک اس کی یہ عادت بھی تھی، وہ ہر دوسری بات پر مسکراتا تھا، اور مسکراہٹ بھی ایسی جو اس کی طرف کھینچتی تھی۔ انٹرسٹنگ۔ حفصہ بھی مسکرائی۔ حفصہ کو اس سے باتیں کرتے اب مزہ آ رہا تھا، اس نے غور بھی نہیں کیا وہ اس وقت کتنی اداس تھی اور اب وہ ایک ایک پل کو انجوائے کر رہی تھی۔ چلو آئس کریم کھاتے ہیں۔ فارب نے اس کا ہاتھ پکڑا اور سامنے شاپ کی طرف چل دیا۔ اتنی سردی میں؟ حفصہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ دیکھو اب میں تمہیں سمجھاتا ہوں، ہر کام کا مزہ اس کو الٹے طریقے سے کرنے میں ہے، جیسے اسائنمنٹ ڈیٹ گزر جانے کے بعد دینے کا، جیسے جم لوگ صبح کرتے ہیں میں رات میں کرتا ہوں، جیسے لوگ پورے سال پڑھتے ہیں لیکن میں 2 مہینے ایگزام سے پہلے سب تیاری کرتا ہوں، اور ایسا بہت سے لوگ کرتے ہیں۔ اسی طرح آئس کریم بھی سردیوں میں کھانے کا مزہ ہے، میرے ساتھ رہتے رہتے سیکھ جاؤ گی، وہ اس مسکراہٹ کے ساتھ بتاتا گیا اور وہ مسکراتے سنتی گئی۔ اور بس وہ دکان میں گئے تھے، وہ آئس کریم آرڈر کر رہا تھا۔ کافی رش تھا۔ حفصہ نے ادھر ادھر نظر گھمائی، کچھ لڑکیاں اس کے شوہر کو دیکھ نہیں ستائش آمیز نظروں سے گھور رہی تھیں۔ پھر اس نے گھوم کر اپنے شوہر کو دیکھا جو کاؤنٹر پر کھڑے آئس کریم بناتے بندے سے مستا رہا تھا۔ اس کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا کون اس کو گھورا ہے، کون اس پر تبصرے کر رہا ہے، وہ اپنی دنیا میں مست رہنے والوں میں سے تھا۔ بہت الگ تھا یہ بندہ، ایک ایک عادت، ایک ایک انداز ایسا تھا کہ لوگ اس کے بارے میں سوچنے پر مجبور ہو جاتے۔ وہ آئس کریم لے کر مڑا، حفصہ کو دیکھتا مسکرایا اور اس کے ہاتھ میں آئس کریم پکڑائی تھی۔ اب ان کا رخ باہر کی جانب تھا۔ محمل میری جان غور کرو، تمہیں فرحاد بھائی سے محبت ہوگی ہے، جو تم نے مجھے اپنی کیفیت بتائی ہے اس سے یہی بات ظاہر ہوتی ہے۔ اس کی بچپن کی دوست جو ان کے برابر ہی رہتی تھی وہ باہر شفٹ ہو گئی تھی، لیکن ان کی دوستی ابھی بھی ویسی ہی تھی، وہ اپنی ہر بات اس سے شیئر کرتی۔ اب اس نے اپنی دل کی حالت سے گھبرا کر اس کو سب بتایا، اور وہ مسکراتے اس کو بتا رہی تھی کہ اس کو یہ لا علاج مرض لگ چکا ہے، اسے محبت ہو چکی تھی۔ کیا؟ یہ کیا کہہ رہی ہو انوش تم؟ وہ کچھ گھبرائی سی حیرت سے بولی۔ بالکل سچ کہہ رہی ہو محمل، اور جہاں فرحاد بھائی کی بات ہے تو جو تم نے بتایا کہ کیسے وہ تمہیں ٹریٹ کرتے ہیں، مجھے لگتا ہے وہ بھی تم سے محبت کرتے ہیں۔ کیا ان کی آنکھوں میں تمہیں اپنا عکس نظر نہیں آیا؟ انوش کی مسکراتی آواز اس کے کانوں میں پڑی تھی، وہ بالکل سن ہو چکی تھی۔ کیا واقعی ایسا تھا؟ وہ فرحاد سے محبت کر بیٹھی تھی؟ اور کیا واقعی فرحاد اس سے محبت کرتا تھا؟ کیا وہ دونوں ہی ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، ایک دوسرے کی فیلنگ سے انجان تھے؟ اچھا میں تم سے بعد میں بات کرتی ہوں۔ محمل کے شوق میں گھری آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی تھی۔ انوش کو اندازہ ہو گیا اس وقت محمل کا کیا حال ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے لیکن بات سنو، اگر وہ تمہیں پرپوز کرے تو اللہ کا واسطہ ہے ہاں کہہ دینا، اس نے شرارت سے کہا اور جھٹ فون بند کیا۔ محمل بالکنی کا دروازہ کھول کر وہاں کھڑی ہوئی، اس کے دماغ میں فرحاد کے متعلق ایک ایک چیز چل رہی تھی۔ اس نے آنکھیں بند کی، آنکھوں کے پردوں پر کسی کا عکس نظر آیا۔ ہاں وہ کبھی ہلکا ہلکا غصے سے لال ہوتا، کبھی کسی بات پر مسکراتا، کہکا لگاتا، اپنے ارد گرد کو اپنے سیر میں جکڑ لیتا، کبھی اس کو سمجھاتا، کبھی اس کی فکر کرتا۔ وہ عکس فرحاد حیات مرزا کا ہی تھا۔ اب اظہار کی کسک ہی باقی نہ رہی دل میں، اس کی آنکھوں میں جلتے محبت کے دیوں کو میں نے دور سے جو دیکھ لیا، وہ خاموش سا مجھے دیکھ کر دلکشی سے مسکرا دیتا ہے۔ اس کے چہرے پہ لکھی محبت بھری تحریر کو میں نے ایک نظر میں ہی پڑھ لیا۔ اس کے آس پاس ہونے سے جو تحفظ کا گھیرا رہتا ہے، اس احساس کو میں نے آنکھ بند کر کے محسوس کر لیا۔
उस खामोश मोहब्बत की आंख मचोली ने एक अदालत सी लगा रखी। मनफी सोचों को हथकड़ी पहनाकर मैंने मोहब्बत को फातेह चुन लिया। फरहाद। वो हल्के से उसका नाम लेकर खुलकर मुस्कुराई थी। उसके दिलो दिमाग पर वो शख्स राज करने लगा था। क्यों किसी लड़की का फरहाद की तरफ देखना, उससे बात करने का कहना उसको इतना बुरा लग रहा था। वो क्यों फरहाद पर हर सिर्फ अपना हक जमा रही थी, ये बात उसकी समझ में आई थी। वो एकदम मुंह को दोनों हाथों में छुपाकर मुस्कुराई। आपको बताते चले, हमारी पाक आर्मी ने खुफिया ऑपरेशन करके मुल्क के मारूफ बिजनेसमैन का पर्दाफाश कर दिया, जो दिन के उजाले में एक शरीफ बिजनेसमैन थे, लेकिन रात की तारीकी में ड्रग्स और इलीगल हथियार बेचने का कारोबार दूसरे ममालिक में भी फैला हुआ था। और वो बिजनेसमैन जहांगीर सुल्तान है। जी हाँ, सही सुना आपने। एंकर बोलती जा रही थी और लाउंज में बैठा एक शख्स पूरे गौर से देख रहा था। जहांगीर सुल्तान, सुल्तान इंडस्ट्रीज का एक नाम था, और जिस जरूरत पर वो पहुंची हुई थी, आज सारे शेयर्स उनके बेमोल हो चुके थे। सही कहते हैं, हर उरूज को जवाल है। और उस ऑपरेशन को लीड करते कैप्टन शयान मलिक को हमारे वज़ीर आज़म ने खूब सराहा है, और उनका कहना है उनको फ़ख्र है हमारी आर्मी के नौजवानों पर। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट खिली थी। दीवार से टेक लगाए खड़ा फारिग मुस्कुराया था। उसने शयान से पहले ही कह दिया था वो जो भी करेगा लेकिन मंजर आम पर नहीं आएगा, और थोड़ी पैसों मुबाइसे के बाद शयान मान भी गया। आइए कैप्टन शयान से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं कैप्टन साहब? एंकर ने सामने यूनिफॉर्म में खड़े शयान की तरफ माइक बढ़ाया। वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। शयान ने माइक थामे संजीदगी से जवाब दिया। सर, आप इस ऑपरेशन के बारे में हमें कुछ बताएं। उस खुफिया ऑपरेशन को हम कई दिनों से प्लान कर रहे थे। हमारी पूरी टीम तैयार थी, लेकिन हम जहांगीर सुल्तान को रंगे हाथों पकड़ना चाहते थे। बस उस रात हमें पता चल चुका था वो उस फार्म हाउस में आ रहा है। फिर हमने उसी रात उसको और उसके साथियों को रंगे हाथों पकड़ लिया। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, मेरे कुछ साथी जो मेरे साथ उस रात थे और भरपूर मुकाबला किया था, उन्होंने वो मंजर आम पर आना नहीं चाहते। लेकिन मैं आवाम से कहना चाहूँगा कि आप उनका दिल से शुक्रिया अदा करें। वो मेरे दोस्त होने के साथ साथ हमारे मुल्क के बहादुर जवान भी हैं, जिन्होंने बिना डरे हर मुश्किल को पार कर लिया। आखिरी बात कहते वो कैमरे की आंख में देखता मुस्कुराया था। फारिग को लगा वो उसी की आंखों में देख रहा है। फरहाद और जावियार उसके बराबर आकर खड़े हुए। वो तीनों सामने स्क्रीन को आंखों में चमक लिए देख रहे थे। लाउंज में बैठे सब लोगों में मुड़कर उनको देखा। चेहरों पर फख्र साफ देखा जा सकता था। आगा जान खड़े हुए और उनकी तरफ देखते अपने बाजू खोल दिए। वो तीनों बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह उनके गले लगे थे। सारा, सवेरा बेगम, सिकंदर, शहरयार साहब, इब्रा और हफ्सा उनको देखते मुस्कुराए थे। आहो, आज तो तुम अकेली नजर आ रही हो। मोमिल क्लास की तरफ बढ़ी थी कि नेहा ने उसका रास्ता काटा और बाल छटकती बोली, तो क्या स्टूडेंट की फौज अपने साथ लेकर घर जाऊं? मोमिल ने बड़े आराम से एब्रो उचकाते कहा, जिसको भी लेकर जाओ, लेकिन मेरे फरहाद को जो अपने साथ लिए घूमती हो ना, उसको छोड़ दो। बहुत जल्द वो मुझे प्रपोज करने वाला है। वो इतराती बोली, प्रपोज? और तुम्हें क्यों इंसान कम पड़ गया जो वो तुम्हें प्रपोज करेंगे? फरहाद के नाम पर मोहम्मिल को गुस्सा चढ़ा था। मतलब सोच भी कैसे रिया कि फरहाद उस मेकअप ब्रांड को प्रपोज करेगा। यू शट अप, जुबान संभाल कर बात करो, वरना वो हशर करूंगी कि तुम्हारे साथ साथ जो जो लड़कियां फरहाद के पीछे पड़ी हैं उन सब के लिए इबरत का निशान बन जाओगी। नेहा ने गुस्से से खोलते कहा, मसलन क्या करोगी? मैं तुमसे डरती नहीं समझी, और फरहाद का नाम अब तुम्हारी जुबान पर नहीं आना चाहिए। भाई बोला करो उन्हें। ये कहते उसने हाथ में पकड़ा मोबाइल देखा तो उस पर फरहाद ब्लिंक हो रहा था। मोहम्मिल के तने नकूश ढीले पड़े और उसने मुस्कुराते फोन कान को लगाया। नेहा हैरान सी खड़ी उसके तेवर देख रही थी। जी फरहाद, जी आ रही हूँ। एक एक लफ्ज नेहा की आंखों में अपनी आंखें गाड़ती बोली और पार्किंग की जानिब चल दी। अपने किसी दोस्त के कंधा थपथपाने से शौक से बाहर आई। उसको लगा था फरहाद साथ नहीं तो शायद मोहम्मिल डर जाएगी, लेकिन फरहाद उसको बदल चुका था। अब वो भोदी सी मोहम्मिल नहीं रही थी जो सबकी बातों में आ जाया करती। अब वो पूरे एतमाद और ना डर सी हो गई थी। हाँ चल रख फोन, वो आ रही है। फरहाद ने सामने से आती मोहम्मिल को देखकर फारिब से कहा, जिसकी मुसलसल एयरपोर्ट से आती आवाज़ पर वो झुंझलाया था। वही आदत बकवास पर बकवास करने की। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? मोहम्मिल ने पास आते ही खुश इखलाकी से कहा, वालेकुम सलाम, मैं बहुत खुश हूँ। फरहाद ने उमड़ आने वाली मुस्कुराहट छुपाने की बिल्कुल कोशिश नहीं की। मोहम्मिल मुस्कुराती गाड़ी में बैठी। थोड़ी ही देर में हल्की फुल्की बातें करते वो सीव्यू पहुंच चुके थे। फरहाद ने गाड़ी एक तरफ पार्क की। हम यहाँ क्यों आए हैं? मोहम्मिल ने एक नज़र समंदर को देखते कहा, बताता हूँ, बाहर तो आओ। ये कहता वो उतरा था। मोहम्मिल भी उतरती उसके साथ ही चल दी। थोड़े कदम के फासले पर एक खूबसूरत सा टेबल नजर आया जिसको फूलों से डेकोरेट किया हुआ था। वो उस रुख से सेट किया गया था कि डूबते सूरज का पानी में पड़ता अक्स वहां बैठे शख्स को अपने इर्द गिर्द से बेगाना करने को काफ़ी था। वो मेमोराइज हुई, वहां का मंजर देख रही थी और फरहाद,
یہ سب بہت خوبصورت ہے، دھیمی سی آواز میں اس نے نظر ہٹائے بغیر کہا۔ ہے تو، لیکن اس لڑکی کے آگے کچھ نہیں جو میرے دل و دماغ پر حاوی ہو چکی ہے۔ فرحاد نے بھی اس پر سے نظر ہٹائے بغیر کہا۔ محمل ایک جھٹکے سے ہوش میں آئی اور فرحاد کی طرف رخ کیا۔ جی؟ وہ صرف اتنا ہی کہہ پائی تھی۔ فرحاد آگے بڑھا اور ٹیبل پر رکھا بوکے اٹھایا۔ محمل کی بری آنکھوں میں دیکھتا وہ بولنا شروع ہوا۔ محمل میں لڑکا تھا جو کسی لڑکی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا، تم سے بات کرنے کے بہانے ڈھونڈنے لگا۔ جس کو چڑ تھی لڑکیوں کے قریب آنے سے، وہ جگہ جگہ بلا وجہ تمہارے قریب قریب رہنے لگا۔ جس دل نے ایک سے بڑھ کر ایک حسن دیکھا لیکن پھر بھی اپنی رفتار پر چلتا تھا، اسے تمہاری معصومیت نے زور زور سے دھڑکنے پر مجبور کر دیا۔ پہلے صرف تم اچھی لگتی تھی، اب تمہارے بن کچھ اچھا نہیں لگتا۔ پتہ ہے تم نے جرم کیا ہے۔ محمل نے پلکوں کی بار اٹھا کر اس پورے عرصے میں اس کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں اس کے دل کی حالت کی عکاسی کر رہی تھیں۔ محمل زیادہ دیر تک اس کی آنکھوں میں دیکھ نہیں پائی، اس کی پلکیں جھکی۔ تم نے میرے دل کو چرا لیا اور اس کے جرم میں تمہیں محبت کی سلاخوں کے پیچھے بھی ڈالا جا سکتا ہے۔ محمل کو نہیں پتا وہ کیوں مسکرائی تھی، اور فرحاد، وہ تو پوری طرح سے کھویا ہوا تھا۔ اس کی نظریں محمل کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ محمل، کیا تم اس کھڑوس فرحاد حیات مرزا کی دلہن بنو گی؟ کیا تم میرے ہر وقت ناک پر چڑھے غصے کے ساتھ مجھے قبول کرو گی؟ کیا تم محبت کے قلم کو آب حیات کی روشنائی میں بھگو کر میرے دل پر اپنا نام لکھو گی تاکہ تمہاری محبت میرے دل میں امر ہو جائے؟ وہ سب تو ٹھیک ہے فرحاد، لیکن یہ آب حیات کیا ہوتا ہے؟ ایئر پیس میں سے فارغ کی آواز ابھری۔ سالے بغیرت، تیرا منہ توڑ دوں گا۔ وہ کیوں بھول گیا کہ اس نے کال کاٹی نہیں تھی؟ اب تو یہ عذاب نازل ہونا ہی تھا۔ محمل نے ایک دم سے ڈر کر دوبارہ سر اٹھایا۔ ابھی تو یہ کچھ کہہ رہے تھے۔ معصوم ذہین بیچاری کا۔ نہ جانوں، آپ کو نہیں کہہ رہا۔ محمل پل میں سرخ ہوئی۔ فرحاد نے اس کی آنکھوں کا ڈر بانٹتے پیار سے کہا، آواز ویسی نرم آواز جس کی وہ عادی تھی۔ یار دیکھ، جان تک تو ٹھیک تھا، جانوں سے بیوی والی فیلنگ آ رہی ہے نا بھائی؟ تو جگر، پھیپڑا، گردہ، آنتڑیاں کچھ بھی بول لے، جانوں نہ بول۔ فارغ کی بے ساختہ آواز شرارت سے بھرپور تھی۔ منحوس انسان، تجھے کون بول رہا ہے؟ چل دفعہ ہو، کال کاٹ۔ فارغ آدمی کب سے سنے جا رہا ہے بغیرت۔ فرحاد اپنا اظہار محبت پر بات ہونے پر خاصا برہم ہوا، لیکن فارغ پر کیا اثر ہونا تھا؟ نہ میں کیوں کاٹوں؟ مطلب تو اتنا مصروف ہے اظہار؟ اور فرحاد کا جب جواب دیا تھا اس نے فارغ کی پوری بات سنے بغیر ہی کال کاٹ دی۔ سالہ بغیرت۔ کال کاٹتے ہی وہ بڑبڑایا تھا۔ اس نے محمل کی طرف دیکھا جو گلابی چہرہ لیے کھڑی تھی، پلکیں لرز رہی تھیں۔ اس کو اپنے چہرے پر فرحاد کی نظروں کی تپش محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کنفیوز سے اپنے چہرے پر جھلتی لٹ کان کے پیچھے کرنے لگی۔ محمل، میں اپنی مرضی تم پر مسلط نہیں کرنا چاہتا، تم اپنا فیصلہ لینے کے لیے بالکل آزاد ہو۔ جو فیصلہ تمہارا ہوگا وہ مجھے پورے دل سے منظور ہوگا، لیکن محمل ایک بات یاد رکھنا، میں نے تم سے بے حد محبت کیا، اور تم نہیں تو میری زندگی میں کبھی کوئی نہیں آئے گی۔ تمہاری جگہ میں کسی کو دینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ محمل پلیز سوچ سمجھ کر فیصلہ لینا، تمہارے بغیر میرا گزارا مشکل ہے۔ محمل جواب دو۔ یہ کہتے فرحاد کا دل کانپا تھا، وہ کسی صورت محمل کو کھونا نہیں چاہتا تھا، لیکن وہ اپنی مرضی بھی اس پر ڈالنا نہیں چاہتا تھا۔ عجیب سی کشمکش میں گھرا ہوا تھا۔ محمل نے پلکوں کی باڑ اٹھائی اور فرحاد کو دیکھا۔ اس کو ان آنکھوں میں اپنا آپ صاف دکھا تھا۔ فرحاد اس کے جواب کا بے صبری سے انتظار کر رہا تھا۔ فرحاد، وہ آپ مومانی جان کو ہماری طرف بھیج دیجیے گا۔ وہ زمین کو گھورتی انگلیاں مروڑتی بولی۔ فرحاد کچھ لمحے بول نہیں سکا، وہ اپنی جگہ منجمد ہو گیا۔ محمل تم سچ کہہ رہی ہو؟ میں بھیج دوں مام کو تمہاری طرف؟ خوشی سے اس کا انگ انگ رقص کر رہا تھا۔ وہ شرماتی سر ہلا گی۔ تم نہیں جانتی تم نے مجھے کتنی بڑی خوشی دی ہے محمل۔ فرحاد کے الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ وہ کتنا خوش تھا اس بات کا اندازہ اس کے چہرے سے ہی لگایا جا سکتا تھا جو خوشی سے چمک رہا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ میں چاہتوں کا حساب لکھ دوں، آ تجھ پر کوئی کتاب لکھ دوں، کبھی کسی سے کیا نہ جس نے، وہ میں پیار بے مثال لکھ دوں، میری نظروں میں جو بس گیا ہے وہ دلکشی، وہ حساب لکھ دوں، بہت دنوں سے سوچتا ہوں ہر شام تیرے نام لکھ دوں، اب گوارا ہو تجھے تو یہ زندگی تیرے نام لکھ دوں۔ غزل کا ایک ایک لفظ بہت محبت سے بولا تھا۔ اس نے پھولوں کا بوکے زندگی سے بھرپور مسکراہٹ سجائے محمل کے آگے کیا، جس نے شرمیلی سی مسکراہٹ کے ساتھ تھاما تھا۔ محمل کی ہر دھڑکن صرف فرحاد کا ورد کر رہی تھی۔ وہ جو سمجھ رہی تھی کہ محبت یک طرفہ ہے، اب سمجھ آئی تھی آگ تو دونوں طرف برابر تھی، بس فرق صرف اتنا تھا فرحاد نے اپنا ہر جذبہ، ہر احساس اس پر عیاں کر دیا تھا، لیکن وہ فی الحال سب اپنے دل میں دبائے بیٹھی تھی۔ دیکھنا یہ تھا دوسری طرف پھیلی خاموشی کس دن ٹوٹتی ہے۔ فاطمہ یہاں کیوں لائی ہو؟ کچھ بتاؤ تو بیٹا۔ افشا بیگم نے ادھر ادھر دیکھتی فاطمہ سے کوئی 5ویں دفعہ پوچھا تھا، اور جب اس بار بھی اس نے ٹالنے کے لیے منہ کھولا تو افشا بیگم نے شہادت کی انگلی اٹھائی۔
खबरदार जो टालने की कोशिश भी की तो यही मेरी चप्पल होगी और तुम आसपास का लिहाज भी नहीं करूंगी। उन्होंने एक एक लफ्ज जमा कर बोला। यार अम्मा अच्छा सुनो, वो मुस्कुराहट दबाती बोली और सारी बात जो फोन पर उस अनजान के साथ हुई थी बता दी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था लेकिन बंदा तमीज से बात कर रहा था। फिर उसने कहा कि आप अपनी मॉम को भी साथ नहीं आए तो बस मैं ले आई। अब देखे टाइम तो ये आते ही होंगे। फातिमा ने आखिर में घड़ी देखते कहा। वो भी सर हिलाती खामोश होगी। एक्सक्यूज मी। अपने अकब से आती आवाज़ पर वो मुड़ी थी। सफ़ेद शलवार कमीज में खड़ा जावियार उसको टिकटकी बांधे देख रहा था। वैसे तो वो बहुत कम शलवार कमीज पहनता था, ज़्यादातर जीन्स शर्ट में होता, लेकिन जब पहनता तो देखने वालों को ज़ेर कर दिया करता जैसे उस वक्त फातिमा होगी। लेकिन चंद ही सेकंड में अपने आप को टपटती हाल में लौटी थी। जावियार ने नज़र उठाकर जो देखा उसकी नज़रें फातिमा की आंखों से उलझ गईं। पास खड़ी सारा बेगम ने मुस्कुराहट दबाते कोहनी मारी तो हवास में आते ही उसने नज़रें फेरी। तूने देखा ही नहीं ठीक से उस चेहरे को, 7 झीलों के बराबर तो फकत आंखें हैं। अस्सलाम वालेकुम। उसने मुस्कुराते सलाम किया। बराबर बैठी अफशा बेगम भी मुड़ी और एकदम चौंकी। अरे सारा तुम? वो खुशगवार हैरत से बोली थी। सारा बेगम ने भी उनको देखा। दोनों बेख्तियार एक दूसरे के गले लगीं। फातिमा और जावियार ना समझी से उन दोनों को देख रहे थे। फातिमा याद है मैं तुम्हें अपनी एक बहुत अच्छी दोस्त के बारे में बताती थी जिसके कॉलेज के बाद मैं कभी मिल ही नहीं सकी। ये वही सारा है और सारा ये मेरी बेटी है फातिमा। वो खुशी से फातिमा का बताने लगी। अस्सलाम वालेकुम आंटी, कैसी हैं आप? वो भी मध्यम सी मुस्कुराहट लिए आगे बढ़ी तो सारा बेगम ने बहुत मोहब्बत से उसको गले लगाया। उनको तो पहली नज़र में ही बच्ची बहुत सुलझी हुई और प्यारी लगी थी। मॉम मैं भी हूँ। साथ खड़ा जावियार मुस्कुराहट दबाता बोला। हाँ अफशा ये मेरा बेटा है जावियार। वो माथे पर हाथ मारती खुलकर मुस्कुराई थी और जावियार का तारुफ करवाया। जावियार ने अफशा बेगम के आगे सर किया तो उन्होंने निहाल होते उसके सर पर शफकत से हाथ फेरा। बैठे ना। फातिमा ने सबको बैठने का इशारा किया। तो अपनी अपनी नशिस्त पर बैठ के। तो तुम्हारा घर कहाँ है? वो दोनों अपनी बातों में लगी। फातिमा की निगाहें बार बार एंट्रेंस की जानिब थीं। जावियार ने उसे गौर से देखा। वाइट जीन्स पर चेक वाली कुर्ती पहनी हुई थी जिसकी लंबाई घुटनों तक थी और स्टॉलर गले में मफलर की तरह डाला हुआ था। बाल ऊंची पोनी में कहते। ग्लास वॉल से आती हल्की सी धूप की किरण उसके चेहरे पर पड़ी थी। आंखों का रंग धूप में शहद रंग वाजे हो रहा था। नाक में पहनी नोजपिन चमक रही थी और साफ शिफाफ चेहरा लिए वो अपने लब काटते इधर उधर देख रही थी जैसे किसी का शिद्दत से इंतजार हो। सर उसकी कैफियत देखकर सर झुकाकर मुस्कुराया। आप किसी का इंतजार करेंगे? उसने थोड़ी धीमी आवाज में दरियाफ्त किया। फातिमा चौंक कर सीधी हुई। जी हम यहाँ किसी से मिलने आए थे। उसने जैसे जावियार की मालूमात में इजाफा किया। ओह, और अगर मैं कहूँ कि मैंने ही आपको यहाँ बुलाया था तो? वो एकदम संजीदा होकर बैठ गया और टेबल पर अपने हाथ धरे। जी? वो कदरे हैरान हुई थी। हैरत से उसकी आंखें फैल गईं और कुछ और बड़ी बड़ी लग रही थी। जावियार को उसकी बच्चों जैसी अदा बहुत भाई थी। आवाज़ खासी जोर से निकली। सारा और अफशा बेगम भी उसकी तरफ मतवज्जे हुई। आपने कॉल की थी मुझे, लेकिन क्यों? वो हैरान अब भी थी लेकिन अब की बार आवाज़ काबू में थी। मॉम? उसने सामने बैठी सारा बेगम को इशारा किया। अफशा बेगम और फातिमा जो ना समझी से देख रही थी, सारा बेगम उनको बताने लगी। असल में अफशा बात यह है कि जावियार को फातिमा बहुत पसंद है। कल जब इसने मुझसे कहा तो मुझे बहुत इश्तियाक हुआ कि कौन है वो लड़की जिस पर मेरा बेटा दीवाना हुआ फिर रहा है। तो बस मैंने इससे कहा कि मुझे मिलवाओ और इत्तेफाक देखो ये तुम्हारी बेटी निकली। मुझे तो पहली नज़र में ये बच्ची अपने जावी के लिए बहुत अच्छी लगी थी और वैसे तो हम सिर्फ मिलने आए थे, लेकिन अब मैं तुमसे कहकर ही जाऊँगी अफशा, मुझे ये गुड़िया ही भा गई है। मैं इसे अपने जावी की दुल्हन बनाना चाहती हूँ। इंशाल्लाह रिश्ता भी लेकर आएंगे तुम्हारे घर। वो अफशा बेगम के हाथ पर हाथ रखती मुस्कुरा कर बोली। अफशा बेगम ने फातिमा की तरफ देखा जो मुंह खोले कभी जावियार को देख रही थी तो कभी सारा बेगम को। फातिमा की मर्जी पर है ये सब तो सारा, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। उसके बाबा भी होते तो उनका भी यही जवाब होता। आखिर में उनकी आंखों में चमकती नमी बासानी देखी जा सकती थी। सारा बेगम ने उनको अपने साथ लगाया। चलो तुम बताओ, क्या मेरी गुड़िया को इस नालायक की दुल्हन बनाओगी? वो उनको बहलाते बोली। अफशा बेगम ने जावियार को देखा। उसमें कोई शक नहीं था कि वो काफ़ी हैंडसम था और बात करने के अंदाज से अखलाक में भी वो बेहतरीन लगा। मेरे ख्याल से अफशा इन दोनों को आपस में बात कर लेनी चाहिए। फातिमा की सिटी गुम थी। उन्होंने कहा, हाँ जावियार फातिमा हम दोनों यहीं हैं, कुछ ऑर्डर कर लेते हैं जब तक तुम लोग बात करके आ जाओ। अफशा बेगम ने भी फातिमा के हाथ पर अपना हाथ रखते कहा। जावियार जी मॉम कहता खड़ा हुआ और फातिमा के हमरा चलता बाहर मौजूद गार्डन में आया। आप मुझे देखकर इतना शौक क्यों की थी? मुस्कुराहट दबाते उसने पूछा था। हालांकि जवाब उसके पास भी था। मेरी समझ में नहीं आ रहा, मुझे जानते कैसे? मतलब मैंने आपको सिर्फ एक दफ़ा देखा था जब मैं आपको वॉलेट वापस करने आपके पीछे आई थी। इसके अलावा हमारा कहीं भी कोई टकराव नहीं हुआ। तो वो काफ़ी उलझी हुई थी। पहली बात आपको याद है एक प्रैंक कॉल की थी मुझे, मैंने पकड़ लिया था कि आप प्रैंक कर रही हैं।
میں وہی ہوں۔ فاطمہ حیرت سے اس کی طرف گھومی تھی۔ دوسری بات، آپ نے مجھے ایک بار دیکھا ہے، لیکن میں آپ کو کئی بار دیکھ چکا اس کال پر جب میں نے آپ کی آواز سنی تھی۔ وہ آواز میں چاہ کر بھی نہیں بھلا پایا۔ وہ میرے حواسوں پر سوار ہو گئی تھی اور یقین کریں میں اسی لمحے سے آپ کو سوچنے لگا تھا۔ ایک ہفتے بعد میں نے آپ کو روڈ پر کسی لڑکے کو پیٹتے دیکھا۔ میں پلٹنے لگا تھا کہ آپ کچھ بولیں، میرے کانوں میں وہی رس گھولنے والی آواز گونجی۔ دل نے دھیرے سے سرگوشی کی تھی کہ یہ وہ ہے جس نے چین چھین لیا ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا بولتا گیا۔ فاطمہ بس اس کو سن رہی تھی۔ اس کا دل پہلی بار اس انداز سے دھڑک رہا تھا کہ اس کو اپنی دھڑکن سنائی دے رہی تھی۔ لیکن صرف آواز سے کیسے پہچان لیا آپ نے مجھے؟ اپنی دھڑکنوں سے گھبرا کر اس نے سوال کیا۔ محترمہ، کچھ آوازیں دل میں گھر کر لیتی ہیں اور پھر بس جب وہ گونجتے ہیں انسان اس آواز کو لاکھوں میں بھی پہچان لیتا ہے۔ فاطمہ جو اس کو دیکھنے سے گریز کر رہی تھی، اس بات پر چونک کر اس نے زاویار کی طرف نگاہیں کی۔ تیسری بات، آپ کو کیا لگتا ہے میں والیٹ بھول گیا تھا؟ وہ کھل کر مسکرایا۔ فاطمہ نے آنکھیں سکیڑے اسے دیکھا۔ میں بھولا نہیں تھا، خود چھوڑ کر گیا تھا۔ میں چاہتا تھا آپ میرے پیچھے آئیں، مجھ سے بات کریں اور آپ آئیں۔ ہاں، کوئی اور والیٹ اٹھا کر چلا جاتا تو لگ پتہ جانا تھا۔ ایسا صرف وہ سوچ ہی سکی، بولی محض اتنا۔ تو آپ نے کل کال کر کے یہ کیوں کہا تھا کہ کسی کی زندگی کا معاملہ ہے؟ اب وہ اپنے دبنگ انداز میں لوٹی تھی۔ زاویار تو ویسے ہی فین تھا اس انداز کا۔ مسکراہٹ لبوں پر بکھیرتا بولا، ہاں تو دل کا معاملہ تھا اور دن بدن کافی سنگین ہوتا جا رہا تھا۔ میں ویسے بھی اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہوں، جو دل میں ہو فوراً زبان پر۔ اس کے اس قدر اسٹریٹ فارورڈ ہونے پر واقعی وہ چونکی تھی، لیکن اس کو شاید نہیں، یقیناً پتہ نہیں تھا سامنے کھڑے شخص کا بھائی ساری دنیا جہاں کی اسٹریٹ فارورڈنس اپنے جوتے کی نوک پر لیے گھومتا تھا۔ اور آخری بات، میں کوئی گھسی پٹی لائنز نہیں کہوں گا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا، آپ کی آواز سے محبت کی ہے میں نے، جب آپ کو جانتا تک نہیں تھا۔ میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی کسی لڑکی کے بارے میں اگر سوچا ہے، کسی کو دیکھتے ہی اگر میرے دل سے آواز آئی تھی کہ یہی ہے وہ، کسی لڑکی کی بہادری سے میں متاثر ہوا، کسی کو اپنے ساتھ دیکھنے کی خواہش ہے، کسی کو میں اپنا آپ سونپنا چاہتا ہوں، تو وہ صرف اور صرف آپ ہیں۔ دھیمے دھیمے لہجے میں وہ بولنا شروع ہوا۔ فاطمہ کو لگا اس کے قدم کسی نے جکڑ لیے ہیں، وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکی۔ زاویار نے ایک نظر اس کو دیکھ کر بات جاری رکھی۔ فاطمہ کو اندازہ بھی تھا نہیں کوئی اس قدر اس کا دیوانہ ہو سکتا ہے۔ میں اسی لیے اپنی موم کو لے کر آیا تھا کہ سارے بات ہو جائے اور جو میرا دل دن رات بے چین رہتا ہے اس کو قرار آ جائے۔ فاطمہ کا حال کوئی پوچھتا، اس وقت زندگی میں ہمیشہ پر اعتماد رہنے والی فاطمہ ظفر آج نروس ہو رہی تھی۔ اس دنیا میں تمہیں ہر طرح کے مرد ملیں گے، میں یہ بالکل نہیں کہوں گا کہ سارے ہی برے ہوتے ہیں، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ 10 میں سے بمشکل 3 ہی کردار کے کھرے ہوں گے۔ کسی بھی مرد کے کردار کی پہچان سب سے پہلے اس کی آنکھوں سے ہوتی ہے۔ یہ جو آنکھیں ہوتی ہیں بیٹا، یہ ہر سچائی کھول دیتی ہے۔ انسان کچھ بھی کر لے، ان کو پردے میں نہیں رکھ سکتا۔ کسی کو جانچنا ہو اس کی آنکھوں میں دیکھو، چند پل میں تمہیں تمہارا جواب مل جائے گا۔ وہ جب کہیں پھنسنے لگتی یا فیصلہ مشکل لگتا، اس کی سماعتوں سے ظفر صاحب کی کبھی نہ کبھی کوئی کہیں بات ٹکرا جاتی اور پھر اس کو جواب مل جاتا۔ جب اس نے پہلی بار زاویار کو دیکھا تھا، وہ اس کو کافی ہینڈسم ڈیشنگ لگا تھا، لیکن اس نے اس حوالے سے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ وہ تو لچے لفنگے محبت کا اظہار کرتے لڑکوں کی ہڈی پسلی توڑ کر رکھ دیتی تھی، لیکن یہاں تو وہ عزت سے رشتہ مانگ رہا تھا۔ اگر محبت کا اظہار بھی کر رہا تھا تو اس کی آنکھوں میں کوئی غلاظت نہیں تھی، وہ تو بالکل صاف شفاف تھیں۔ اس سے بات کرتے ہوئے وہ بھلے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا، لیکن انداز میں احترام تھا، عزت تھی، اور یہاں اس کو جواب مل گیا تھا۔ وہ دھیرے سے مسکرائی اور واپس اندر کی جانب قدم بڑھائے کہ زاویار کی آواز آئی، بتائیں آپ کیا کہتی ہیں پھر؟ زاویار نے اس کا جواب جاننا چاہا۔ مجھے ہے اعتراض۔ زاویار کے لیے کچھ پل سب ٹھہر گیا، وہ ساکت آنکھوں سے اس کو دیکھنے لگا۔ اگر میری ماما کو ہوا تو؟ اس کے اگلے فقرے پر وہ کھل کر ہنسا تھا۔ برابر سے گزرتے لوگوں نے اس کو مڑ مڑ کر دیکھا۔ فاطمہ نے بھی ایک جھلک اس کو مڑ کر دیکھا اور مسکراتی اندر کی جانب چلتی اور بالوں پر ہاتھ پھیرتا مسکراہٹ لبوں پر سجائے اندر کی جانب پڑا۔ لیکن دونوں اس بات سے انجان تھے کہ کسی کو خون آلود نگاہوں نے ان کو بہت غور سے دیکھا تھا۔ آج کافی دنوں بعد کالج آئی تھی۔ فاری بھی اس کو چھوڑ کر گیا تھا، اور ایک بات جو نوٹ کر کے دن میں کئی دفعہ مسکرائی تھی، وہ جب تک وہاں سے نہیں گیا تھا، جب تک وہ اندر نہیں چلی گئی۔ پھر اس نے مڑ کر دیکھا تو وہ گارڈ کو کچھ ہدایت دے رہا تھا۔ وہ کبھی کبھی حفصہ کو سوچنے پر مجبور کر دیتا تھا کہ کوئی دل کا کتنا خوبصورت کیسے ہو سکتا ہے۔ فرح کے دریافت کرنے پر اس نے ایک ایک بات اس کو بتا دی تھی۔ حفصہ کو نویرہ بھابھی پر حد سے زیادہ غصہ آیا، لیکن اس سے زیادہ مرتضیٰ پر کہ کیسے وہ اپنی بیوی کی باتوں میں آ کر اپنی بہن پر شک کر رہا ہے، اور جو جو باتیں اس نے فارب کے بارے میں بتائی تھی، فرح کو اشتیاق ہوتا جا رہا تھا کہ کون شخص ہے جو دل کا اتنا اچھا ہے۔ اب وہ چھٹی ہونے پر باہر آ رہی تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، یہ سارا کام تو میں خود ہی سمجھ لوں گی، باقی فارب نے کہا ہے فزکس وہ سمجھا دیں گے۔
वो फराह को देखती उससे बात कर रही थी जब एक ब्लैक कलर की स्पोर्ट्स कार आग कर रुकी। सारी लड़कियों का रुख उस कार की जानिब हुआ। वो दोनों तो अपने ही कहने में मगन थी। क्लिक करके दरवाज़ा खुला। बाहर निकलते शख्स को देखकर लड़कियां बस उसको तक रही थी। ब्लैक पैंट पर डार्क ब्लू शर्ट और ब्लैक ही लेदर जैकेट पहने वो शख्स अपनी खूबसूरती से हर एक को जकड़ रहा था। उसकी निगाहें कुछ खोज रही थी। जैसे उसकी नज़र हफ्सा पर पड़ी, वो किसी से बातों में कुछ ज़्यादा ही मसरूफ़ थी। वो मुस्कुराया और गाड़ी से टेक लगाई। अब लड़कियों की नज़रें उस पर थी, लेकिन उसकी मोहब्बत पाश नज़रें सिर्फ हफ्सा के चेहरे पर थी। फराह ने इधर उधर अपना ड्राइवर तलाश करना चाहा कि उसकी नज़र एक हैंडसम से बंदे पर पड़ी जो उसकी दोस्त को मुस्कुराहट के साथ देख रहा था। वो हफ्सा का हाथ पकड़ती आगे बढ़ी और उसके आगे जाकर खड़ी होगी। आप फारिब भाई हैं? उसने पहचानना चाहा। हफ्सा तो घूम घूम कर लड़कियों को घूर रही थी जो उसके मासूम शोहर को देख रही थी। फारिब फराह के सवाल पर मुस्कुराया। जी बिल्कुल, मैं ही हूँ आपकी दोस्त का हस्बैंड। हफ्सा ने फारिब को देखा जो पहले ही उसको देख रहा था। उसने निगाहें नीचे करने, गाल हल्के हल्के गुलाबी हो रहे थे। जी आप ऐसे देख रहे थे ना तो लगा मुझे। वो मुस्कुराते बोली, कोई और देख कर तो दिखाए। हफ्सा ने जमीन को घूरते अपने बाल कान के पीछे करने चाहे जो पहले से ही पोनी में कैद थे। वैसे हफ्सा से आपके बारे में सुना है भाई, मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपने इसके साथ कुछ गलत नहीं होने दिया। ये बहुत मासूम है, इसको बिल्कुल भी दुनिया की समझ नहीं है। उसने हफ्सा का हाथ पकड़कर फारिब से कहा। हफ्सा उसको देखते बस मुस्कुरा रही थी। मेरी बहना, मेरा वादा है मैं तुम्हारी दोस्त को कभी उदास नहीं होने दूंगा। बस ये मेरी कस्टडी में है। अब तुम देखना हर वक्त मुस्कुराती दिखेगी। क्यों हफ्सा? आखिर में जब उसने हफ्सा की तरफ देखकर उसका नाम लिया तो वो गड़बड़ाई थी और गाल अब पूरी तरह से दहक रहे थे। गुलाबी की जगह हल्की हल्की सुर्खी छाई हुई थी। फराह दिल खोलकर हंसी और बोली, भाई एक ये बात भी, इसके गाल 2 सेकंड में टमाटरों को मात दे देते हैं। हफ्सा ने घूरा था उसको। जी अंदाजा है मुझे। वो शरारत से हफ्सा को देखता बोला। फिर फराह की गाड़ी आ गई। वो उनको अलाफिस करती चली गई और ये भी गाड़ी में बैठे थे। अरे ये इतने दिन हो गए शयान नजर नहीं आ रहे। बालकनी पर कॉफी का कप थामे खड़ी इफ्रा की नज़र शयान की खिड़की की तरफ पड़ी थी जो बंद थी। यार इफ्रा, ये दिन क्यों नहीं गुजर रहे? तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं है मैं अपने जज्बात तुम पर अया करने के लिए कितना बेकरार हूँ। उसने अपने सामने रखी फाइल बंद की और आंखों को मसला। क्या शयान को मेरे रिश्ते का पता होगा? उसके ज़हन में ख्याल उभरा। वो अनजान होकर भी कितने सुकून में और मैं जानकर भी बेसुकून। वो मुस्कुराता अपने ख्यालों में गुम था। वैसे आंटी कह रही थी कि शयान की भी शादी होने वाली। अगर मेरी शादी भी उन्हीं दिनों हुई तो कैसे एंजॉय करूंगी? ओहो, ये तो मसला हो गया। उसकी खूबसूरत पेशानी पर बल पड़े। उसने अपनी वार्डरोब खोली और एक छोटी खूबसूरत सी डबिया निकाली। उसने खूबसूरत नफीस सी हीरे की अंगूठी को तकते गुमान किया, उसकी उंगली में ये कितनी हसीन लगेगी। मेहंदी पर तो मैं शयान की उंगली पकड़कर वही नेक वाली रस्म करूंगी, लेकिन वो तो लड़की वाले करते हैं। ओहो नहीं नहीं, मैं ही करूंगी। बोलता रहे जो बोल रहा है। उसने एक नज़र पूरे कमरे में डाली। यहाँ दुल्हन बनकर आएगी, मैं हर चीज़ को फूलों से महका दूंगा। इफ्रा के फूलों से इश्क को मद्देनजर रखते उसने सोचा था। अरे याद आया, दुल्हन को कमरे में भेजने के बाद दरवाज़ा रुकाई पर भी तो नेक लेते हैं। हाँ वो भी लूंगी, ऐसे थोड़ी अंदर दुल्हन के पास जाने दूंगी। उसने चमक कर चुटकी बजाई। या अल्लाह बस जल्दी से वो दिन करीब आ जाए जब मैं उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल करूँगा। उसने बालकनी की तरफ कदम बढ़ाते दुआ की, या अल्लाह पर जब उनकी शादी हो तो आसपास मेरा कोई इवेंट ना हो, वरना मज़ा ही नहीं आना। वो सोचती अंदर कमरे की तरफ बढ़ गई।